बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। मेरा नाम अबू सहल है और मैं यूट्यूब पे अपना काम करता हूँ कुरान सुन्नत के इलाज को प्रमोट करने के लिए। तो आप सबसे गुजारिश है कि कुरान सुन्नत के मुताबिक जो इलाज है उसको प्रमोट करने के लिए आप हमारे इस चैनल का इसका साथ दें। वो इंशाल्लाह एक अजीब बात है कि आप जितना इलाज में यानी लोगों को नफ़ा पहुंचाने में जितना आप खैर का काम करेंगे आपके लिए उतने ही मसाइल और उतनी ही मुसीबतें जो है वो आपके लिए भी खड़ी होंगी। तो खैर वो एक स्टेज वो वक़्त जो है वो ऑटोमेटिक वो जनरेट हो रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अला ज़ालिक मैं हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। सवाल जो है ना वो ये है कि रूहानी वज़ाइफ जो है वो मैंने इस पर एक पहले भी वीडियो बनाई और मैं दूसरी वीडियो जो है वो इस पर कि जो रूहानी वज़ाइफ हैं वो हमें यानी किस हद तक हमें फ़ायदा देते हैं, क्या रूहानी वज़ाइफ को करने से हमें कोई नुकसान भी होता है या नहीं होता। तो आप इस बात को ज़हन नशीन कर लें कि जिस काम को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी जिस अमल को जिसको ख़ास तौर पे आप दीन के पॉइंट ऑफ व्यू से आप करते हैं या सवाब के हुसूल के लिए सवाब की नीयत के लिए आपका ये इरादा होता है तो आप वो काम करें तो उसमें आपके लिए और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म ना हो तो याद रखें कि वो उसमें आपके लिए खैर नहीं हो सकती। उसमें अबकरी के रिसाले हैं, मुख्तलिफ सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पे काम करने वाले बहुत सारे आमिल हजरात हैं। मतलब मुझे ये कहना तो नहीं चाहिए लेकिन मैं ये इतना ज़रूर कहूँगा कि अल्लाह के लिए ये कुछ भी आप काम करने से पहले आपको कुरान और सुन्नत का जो असल फ़हम है वो आपको होना चाहिए। और इसी तरह अकीदा तौहीद के मुताल्लिक जो है वो आपका जो विज़न है, आपका जो नज़रिया है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। बहुत सारे अफराद जो हैं वो अल्लाह ताला के नामों की तस्बीहात भी करते हैं और यकीनन करनी चाहिए, इसमें कोई कबाहत नहीं है, लेकिन अल्लाह के नामों को उस तरह से पढ़ना यानी अपनी मर्जी से नहीं पढ़ना। बाज़ लोग जो हैं मिसाल के तौर पे पढ़ाई वो कर रहे हैं लेकिन उसके साथ जो करने वाले अमल हैं वो बहुत ज़्यादा काबिल गौर है कि बाज़ लोग जो हैं वो दायरे लगा के अल्लाह के नामों को पढ़ते हैं जिसका ना कोई दलील है ना कोई सबूत है। बाज़ लोग जो है वो रात के आखिरी पहर में कोई टाइम फिक्स कर लेते हैं, उसमें जो है ना वो इन नामों को पढ़ना शुरू कर देते हैं। इसी तरह बाज़ लोग जो हैं कुरान करीम की मुख्तलिफ सूरतों को मुख्तलिफ औकात में फ़िक्स करके और वो औकात भी ऐसे मिसाल के तौर पे यानी चांदनी रातों में पढ़ना है जी, इसी तरह आपने इन औकात में पढ़ना है जिसमें जब आपके पास कोई मौजूद ना हो। और इसी तरह कुछ वज़ाइफ जो हैं वो अल्लाह के नामों के और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ जो नाम हैं उन नामों के वज़ाइफ जो हैं वो लोगों से करवाए जाते हैं। अब होता यह है कि आमिल हजरात खुद जो है वो अपने चिल्ले कंप्लीट ना कर सकने की वजह से या अपने चिल्ले जो हैं वो मुकम्मल ना करने की वजह से लोगों को ये बताते हैं कि आपने मिसाल के तौर पे एक वजीफ़ा है अल्लाह के नाम का जिसके मुतालिक बड़ा मारूफ और बड़ा मशहूर है कि जी वो जिन्नात, वो परियां, वो चुड़ैलें, वो मुवक्कल शुवक्कल जो कुछ भी यानी इस हवाले से मौजूद है इस कायनात में, हालांकि कुछ भी मौजूद नहीं है सिवाय जिन्नात के, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। तो जनाब वो मैंने सोशल मीडिया पे यूट्यूब पे भी देखा मुख्तलिफ चैनल्स पे जहाँ पे लिखा जी परियां आपका साथ देंगी, परियां आपके ताबे हो जाएंगी, जिन्नात जो हैं वो आपके आगे पीछे भागेंगे। इतनी लूटनी पड़ी हुई कि जिन्नात जो हैं वो यानी आपके वजीफ़ा करने से और आपके ये काम करने से वो जनाब अपने आप को आपके ताबे कर देंगे। हाँ, वहाँ पे ज़रूर करते हैं जहाँ पे अल्लाह ताला की इहानत नाउज़ुबिल्लाह की जाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक जो है वो किसी भी किस्म के कोई नाज़ेबा कलिमात अदा किए जाएँ तो वहाँ पे शयातीन उन लोगों के साथ पूरा तामुन करते हैं और पूरी मुआवनत के साथ उनके साथ काम करते हैं क्योंकि वो उनके साथी हैं। यानी ये औलिया अश-शैतान शैतान के दोस्त हैं। और होता यह है कि जब आपको ये नाम मिसाल के तौर पे या हफीज़ या ए हिफाजत करने वाले या मुजीबू ए कबूल करने वाले, तो कबूल करने वाला कौन है?
میرا رب ہے، اللہ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی اور میری دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی اور جو صفات ہیں ان میں ایک صفت ولی ہے، یا ولی یا اللہ۔ تو ہمیں اللہ کے ناموں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم اس کو بھی پکارنا چاہیے۔ اب ہم یہ کرتے ہیں کہ جی ہمیں کسی نے بتا دیا کہ جی ایک نام ہے اللہ کا یا خافض، ٹھیک ہے جی، ایک ہے حافظ، ایک ہے خافض۔ وہ کسی نے اس پہ لکھ دیا کہ آپ اس نام کو پڑھیں گے تو 70,000 جنات کا لشکر آپ کے تابع ہو جائے گا، 40,000 جناب چڑیلیں آپ کے ساتھ کام کریں گے۔ نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ تعالیٰ سے اس بات کا خوف کرتے ہوئے میں یہ بات کرتا ہوں کہ ہم مسلمان ہیں، اللہ نے ہمیں اسلام جیسی خوبصورت اس نعمت کو عطا کیا ہے، تو اپنی اس نعمت کو ضائع مت کریں، اپنے اعمال کو ضائع مت کریں۔ بڑے بڑے عقیدہ توحید رکھنے والے، عقیدہ توحید کے اوپر چلنے والے لوگ جو ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں۔ اور الزامات میرے اوپر کیا ہیں جی؟ میرے اوپر الزامات یہ ہیں کہ میں نے موکل رکھے ہوئے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ ہم استعانہ بالجن کے قائل ہی نہیں، ہم جنات سے مدد لینے کے قائل ہی نہیں ہیں، تو جو ہے وہ یہ کہتے ہیں جی آپ ان سے جنات سے مدد لیتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ جنات سے مدد لینے والے جو ہیں وہ اکثریت ایسے افراد ہیں، اکثریت کیا یعنی 99% لوگ جو ہیں وہ جنات سے کام لیتے ہیں اپنے جائز اور ناجائز ہر قسم کے معاملات کے اوپر۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان کر کے سارے دروازے ہی بند کر دیے، اذا استعنت فاستعن باللہ، جب بھی تو مدد مانگ تو اللہ سے مدد مانگ۔ اور ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پوری کائنات مل کے بھی تمہیں نقصان دینے پر اتر آئے تو وہ تمہیں نقصان نہیں دے سکتی، اور پوری کائنات مل کے بھی تمہیں فائدہ دینے پر آ جائے تو وہ تمہیں فائدہ نہیں دے سکتی۔ ایک اور چیز، جب ہم یہ اللہ کے ناموں کی تسبیحات کرتے ہیں تو ہم صرف اللہ کے ناموں کو پکار رہے ہوتے ہیں، اپنی جو دعا، جو اصل یعنی جو ہمارا اصل مطلوب، جو حاجت ہے، ہم اس کو پکارتے ہی نہیں ہیں۔ مثال کے طور پہ یا اللہ مجھے اولاد چاہیے، تو اس کے لیے وظیفہ جو ہے وہ یہ کریں گے، یا خالق یا خالق یا خالق یا خالق، حالانکہ یا خالق نہیں، یا خالق یا اللہ، یا مصور یا اللہ، یا مجیب یا اللہ۔ تو ہمیں یہ پڑھنا چاہیے تھا۔ اب انہوں نے یہ کیا کیا کہ یا خالق یا خالق، خالق خالق، صرف خالق کرتے رہے اور اللہ کا جو اسم اعظم تھا اس کو شامل ہی نہیں کیا، اور اس کے بعد اپنی جو دعا تھی اصل کہ اللہ مجھے اولاد دے، مجھے رزق دے، مجھے اموال دے، مجھے اولاد کی صورت میں اللہ جو تو نے رزق دینا ہے وہ عطا کر، ہم نے وہ دعا تو کی نہیں۔ اب ہوتا یہی ہے، اکثریت لوگوں نے مجھے یہ بتایا کہ جی مجھے فلاں نے یہ وظیفہ بتایا تھا، ہم آپ سے بھی وظیفہ کی اجازت مانگتے ہیں، مجھے اجازت دیں گے؟ اپنے استاد سے پوچھ دیں، آپ پوچھ کے بتا دیں۔ میرے بھائیوں اور عزیز بہنوں، اللہ کے لیے ان کاموں سے، ان معاملات سے اپنے آپ کو باز رکھیں، اللہ کے لیے اللہ کی پناہ طلب کریں کہ یہ کام سارے کے سارے آپ کو گمراہی کی طرف لے کے جائیں۔ اور کثرت وظائف جو ہے یہ انسان کو مجنون کر دیتی ہے، پاگل کر دیتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ سے زیادہ اگر کوئی وظیفہ بتایا ہے تو وہ صرف اور صرف اس حوالے سے ہمیں ضرور بتایا ہے کہ جی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس کو 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ رات کو پڑھنے والا جادو اور جنات سے محفوظ رہے گا۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کے متعلق ہمیں بتایا۔ اسی طرح صبح و شام کے اذکار میں بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ 3 مرتبہ پڑھنے کا بتایا۔ تو آپ ان چیزوں کو جو ہے ان چیزوں کا ادراک رکھیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے لیے وہ خیر کے راستے کھولے، وہ اعمال کریں جو اللہ کے ہاں قابل قبول بھی ہوں، اللہ ان کو قبول کر کے ہماری دعاؤں کو ہم تک واپس پہنچائے۔ اور اسی طرح اللہ رب العزت نے ہمارے لیے جو اور بہت سارے احکامات، بہت ساری جو اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے لیے جو معاملات رکھے ہیں